थी, कल इन्होंने देखा भी सही सुबह जब मैं वॉमिट कर रही थी, मगर वो सिर्फ इतना कहकर चले गए कि आराम करो। वो रोती हुई बोली तो हानिया ने विभत्सी से इसे देखा। अच्छा छोड़े, आप यहीं सोते हैं, हमारे पास आपके लाला तो हवेली नहीं है। हानि ने उमर को थोड़ा सा साइड पे लुटाया और इसे सोने का इशारा किया तो वो भी खामोशी से लेट गई। काफी देर सोने की कोशिश की बावजूद के सो नहीं पाई, नींद आंखों से कोसों दूर थी। अचानक हानिया का सेल रिंग हुआ तो वो बड़बड़ा कर उठ गई। सहर जो पहले से जाग रही थी वो भी उठ बैठी। ओह लाला कॉल कर रहे हैं, जरूर आपके बारे में ही पूछते होंगे। हानिया परेशानी से इसे देखती बोली तो सहर ने आंखों से इसे देखा। आप कहिएगा मैं यहाँ नहीं हूँ, सहर ने पेश किया। नहीं, इस तरह वो सारी हवेली में ढूंढेंगे और आप नहीं मिलेंगे तो इस टाइम पर प्रॉब्लम बन जाएगी। हानिया ने संजीदगी से कहते कॉल पिक की। हानिया बच्चे, सैर आपके कमरे में है, सलार ने डायरेक्ट वही सवाल किया तो हानिया ने विक्रमपति से सैर को देखा जो रोने वाली थी। नहीं लाला, वो यहाँ तो नहीं है, हानिया ने झूठ बोला था, मगर सलार शाह अच्छे से समझ चुका था। आप श्योर हैं ना कि वो आपके रूम में नहीं है? सलार शाह का लहजा वार्निंग देता हुआ था। लाला वो यही है मगर सो गई है, वो डरते डरते बोली तो सलार ने आंखें सख्ती से मेज कर खोली। दरवाजा खोले, मैं आ रहा हूँ इन्हें लेने। सलार की आवाज़ में इस कदर सख्ती थी कि वो हानिया खौफजदा हुई, मगर अब वो बात टाल नहीं सकती थी। वो कहते दरवाज़ा खोली तो इन्होंने लेने आया हूँ। हानिया ने इसे बताया तो वो सच में आंसू बहाने लगी। मोहब्बत नहीं जाना, आप प्लीज़ दरवाज़ा मत खोलिएगा, वो रोती बोली तो हानिया ने देखकर इसे देखा। तभी दरवाजे पर दस्तक हुई तो हानिया को फौरन उठना ही पड़ा। अलबत्ता सहर जल्दी से कमल में लेटी आंखें भींच गई। हानिया ने दरवाज़ा खोला तो सामने सलार सुर्ख आंखें लिए खड़ा था। वो सीधे बेड तक आया, कंबल एक तरफ करते सहर को देखा जो आंखें मीच कर सो गई थी। करते सर को देखा जो कि सलार ने एक बाजू उसकी टांगों और दूसरा गर्दन पर डालते से उठाया और इसने आंखें खोलकर मजामत की। सलार पर कोई असर नहीं हुआ, अलबत्ता हानिया शर्मिंदा होती नजरें झुका गई थी। दरवाज़ा बंद करके सो जाए, शब बखैर। सलार हानि को कहता कमरे से निकल गया तो वो दरवाज़ा बंद करते दोबारा बेड पर आकर लेट गई। सलार इसे अपने रूम में लाया और इसे बेड पर डालते वापस मुड़कर दरवाज़ा लॉक किया। फिर इस तक आया जवाब उल्टी लेटी थी, मगर जिसम कमजोरी और रोने का बाइस को पा रहा था। सलार को इस वक्त इसकी भी फिक्र हुई थी, मगर गुस्सा भी था, क्योंकि गई तो हानिया के कमरे में। हाँ, वो बुलंद आवाज में इस पर धाड़ा तो मजीद रोने लगी। शायद जस्ट स्टॉप इट, क्या ड्रामे हैं तुम्हारे जो खत्म होने में नहीं आ रहे? छोटी बच्ची हो तुम जो तुम्हें गोद में लिए फिरा करो 24 घंटे। वो झुंझलाकर गुस्से से चलाया तो सहर ने मुड़कर इसे देखा जो आज इससे पहले जैसा सलाशा बिल्कुल नहीं लगा था, जिसकी आंखों में सिर्फ इसके लिए मोहब्बत हुआ करती थी। वो गम गुस्से से उठती इसके सामने आकर खड़ी हुई और इसको गिरबान से जकड़ गई। बदल क्यों रहे हो आप सलार? आप ऐसे तो नहीं थे, आप तो मुझसे बहुत मोहब्बत करते हैं ना, तो फिर ऐसे क्यों बात कर रहे हैं मुझसे? वो बेबसी दुख से रोती हुई बोली तो सलार ने इसके हाथों से अपना गिरबान आज़ाद करवाया। हद में रहो, आइंदा तुम्हारा हाथ यहाँ तक पहुँचा तो मैं इसे तोड़ने में पल नहीं लगाऊंगा। वो धाड़ा था। दोनों ही इस वक्त एक दूसरे को नहीं समझ रहे थे। सलार सारा दिन केस में उलझा रहा था, दिमाग बहुत टेंशन सवार थी। कमरे में वो बहुत थका हुआ आया था, इसलिए शावर लेने चला गया था, मगर सैर के कमरे से बाहर जाने वाली हरकत पर वो सख्त गुस्से में आ गया था। क्या इसमें ज़रा सा सब्र नहीं था कि वो इसके आने का इंतज़ार ही कर लेती? अब सैर का रोना धोना भी इसे मज़ीद डिस्टर्ब कर रहा था। वो अपना गुस्से से इसे ब्रेड पर लेने लगा, जबकि सैर दोनों से कुछ ना खाने, तबीयत खराब होने और सलार के इस रवैये पर शायद दुखी थी। वो रोती ना तो क्या करती, सलार शाह तो इसके आंसू पर पिघल जाया करता था, मगर आज वो इसका किस कदर जालिम बना हुआ था। दिल भर गया, मुझसे तो आज़ाद कर दे, मुझे बिलावजह बहाने क्यों तलाश कर रहे हैं छोड़ने के लिए? वो भी रोते हुए गुस्से से चलाई तो सलार का हाथ अचानक उठा था, मगर इससे पहले कि इसका थप्पड़ सहर की गाल पर लगता, सलार ने खुद को काबू करते अपने हाथ की मुट्ठी बनाई और इसे सख्ती से बेचते नीचे गिर गया। बकवास बंद करो अपनी, आज़ाद तो तुम मरकर ही होगी सलार शाह की कैद से। आइंदा ये बकवास करने से पहले 1000 दफ़ा सोचना, ये ना हो कि मुझे तुम्हारी ये मुट्ठी की जुबान काटनी पड़े। सलार की दाढ़ पर वो सहम कर ज़रा पीछे हुई, तभी अचानक सैर का सर चकराया था और इससे पहले कि वो लहरा कर ज़मीन में बोस होती, सलार ने आगे बढ़कर इसे थाम लिया। छोड़ दे मुझे, यूँ दोबारा से मेहरबान बनकर जान मत निकाले मेरी। वो संभल कर इसके हाथ झटकती चीखती तो सलार ने गुस्से से जबड़े भींच लिए। सहर खामोशी से अपनी जगह पर लेटी
اور آنکھیں بند کر کے، تو سلار بھی اپنی طرف آتا آنکھیں موند گیا۔ وہ سحر کی چیزیں سن کر بھی اگنور کر رہا تھا، کیونکہ فی الحال اس کا سحر سے بات کرنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ صبح سلار اٹھا تو سحر روم میں نہیں تھی۔ آج اس کی پلان تھا کہ پہلے وہ سحر کو ڈاکٹر کے پاس لے جائے گا، پھر وہ ہی پولیس اسٹیشن جائے گا۔ اس نے شاور لے کر گرے کرتا شلوار پہنا اور کندھوں پر بلیک شمال اوڑھ کر وہ پشاوری چپل اور فلائنگ میں واچ پہن کر آیا۔ لاؤنج میں کوئی نہیں تھا، جو کہ حیرانگی کی بات تھی، کیونکہ اس وقت سب خواتین یہیں پائی جاتی تھیں۔ سلار نے ملازمہ سے پوچھا تو اس نے بتایا کہ وہ سب لان میں ہیں۔ سلار بھی مضبوط قدم لیتا لان میں آیا، جہاں دھوپ سے لطف اندوز ہوا جا رہا تھا۔ السلام علیکم، وہ بھاری آواز میں سلام کرتا، جان بوجھ کے سحر کے ساتھ والی چیئر گھسیٹ کر بیٹھا تو نادیہ اور نور بیگم نے ماشاءاللہ بولا تھا، کیونکہ سلار آج بہت ہینڈسم لگ رہا تھا۔ وعلیکم السلام، سب نے ہی خوش دلی سے جواب دیا تھا۔ امان لالا آئے نہیں ابھی تک؟ اس نے خانگی کی جانب دیکھتے سوال کیا تو اس نے عمر کے ہاتھوں کو لوشن لگاتے اس کی طرف دیکھا۔ نہیں لالا، شام تک ہی آئیں گے، وہ اس کے جواب، اور سلار نے اس بات میں سر ہلایا تھا۔ آپ کو آج جانا نہیں ہے؟ نادی شاید سے یوں بغیر یونیفارم کے دیکھ کر بولی تھی۔ جانا تو ہے، لیکن سحر کی طبیعت ٹھیک نہیں، تو سوچ رہا ہوں پہلے انہیں ڈاکٹر کے پاس لے جاؤں، اس نے سحر کی طرف دیکھتے جواب دیا، جو بالکل اس کی جانب دیکھنے سے گریز کر رہی تھی۔ کیونکہ کیا ہوا سحر کو؟ سحر، آپ نے ہمیں کیوں نہیں بتایا بیٹا؟ نور شاہ فکر مندی سے بولی تو سحر نے سب سے نظریں چرائیں۔ ہمیں کیا کہتی کہ سلار کی وجہ سے دکھی تھی، اس لیے بھی بتایا، یا کسی کو واٹس ہیں انہیں 3-4 دنوں سے، جن کی وجہ سے ویکنس بھی بہت ہے اور چکر بھی آ رہے ہیں۔ سلار نے اسے خاموش دیکھ کر جواب دیا تو وہیں سب کے چہرے خوشی سے کھل اٹھے۔ سحر بھی اپنی حالت کو سمجھ نہیں پا رہی تھی، اس لیے اب سر بھی اوپر نہیں اٹھا پا رہی تھی۔ یا اللہ تیرا شکر، مجھے تو لگ رہا ہے کہ خوشخبری ہے ہماری بچی کی طرف سے۔ سلار، آپ ابھی لے جائیں انہیں ہاسپٹل؟ نادی شاہ محبت سے مسکرا کر بولی۔ وہیں ہانیہ اور نور شاہ کے ہونٹوں سے بھی مسکراہٹ علیحدہ ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ سلار بھی ان کی بات کا مفہوم سمجھتا دل سے خوش ہوا تھا۔ اس نے سحر کی جانب دیکھا، جس کا چہرہ سرخ ہو چکا تھا۔ سلار کا دل کیا ساری ناراضگی بھول کر اسے خود میں بیچ لے، مگر ابھی وہ اس کے بیچ بیٹھے تھے تو وہ ایسا نہیں کر سکتا تھا۔ سحر، روم میں جائیں، تیار ہوں پھر چلیں ہم؟ سلار سنجیدگی سے بولا تھا۔ مجھے آپ کے ساتھ نہیں جانا کہیں، سحر نے نم آنکھوں کو جھکائے ہی جواب دیا تھا۔ تو سب نے حیرت سے اسے دیکھا۔ سحر، کیا ہوا میرے بچے، ایسے کیوں بات کر رہی ہیں آپ؟ نادی شاہ اس کی جانب دیکھتے محبت سے بولی تو سحر نے نفی میں سر ہلایا۔ کچھ نہیں مورے، بس مجھے کہیں بھی نہیں جانا، آپ ڈاکٹر کو حویلی میں بلوا لیں، وہ ضدی لہجے میں بولی تو سلار نے غصے سے مٹکیاں بھینچی۔ میری بات سمجھ نہیں آ رہی آپ کو؟ تیار ہونا ہے یا ایسے ہی چلیں گی؟ سلار ایک لفظ کو چباتا بولا، مگر سحر اب سب کے ساتھ کھاتے خود کو بہادر تصور کر رہی تھی۔ اس کا خیال تھا سب کے سامنے اس کے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتا۔ مجھے نہیں آنا تو نہیں آنا، آپ شوق سے جا سکتے ہیں اپنی جاب پر، وہ تلخی سے بولی تو سلار غصے سے اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کی نازک لائی کو اپنی سخت گرفت میں لیتے سلار نے اسے کھڑا کیا تھا۔ آرام سے سلار، نور شاہ نے اسے ٹوکا۔ سحر کی آنکھوں سے اب تکلیف کی وجہ سے آنسو بہنے لگے۔ سلار اسے یوں ہی گھسیٹتا اپنی گاڑی تک لایا اور اسے فرنٹ سیٹ پر دھکیلتا خود ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا۔ اس نے گاڑی حویلی سے نکالی۔ گرمی کی سپیڈ بے حد تیز تھی، جو سلار کو غصہ ہونے کی دلیل تھی۔ سحر سسکیاں بھرتی، مگر سلار شاہ نے اسے خاموش بھی نہیں کروایا۔ I hate you, I just hate you، سلار شاہ وہ ہچکیاں بھرتی بولی تو سلار نے سپیڈ مزید تیز کی۔ بازوؤں کی رگیں اب ابھر چکی تھی، جبکہ ماتھے پر بالوں کا جال بچھا ہوا تھا۔ میں جانتی ہوں آپ بالکل پیار نہیں کرتے مجھ سے، آپ بہت برے ہیں، میں کبھی بات نہیں کروں گی آپ سے، وہ روتی ہوئی بولی تو اس کے لہجے میں دکھ تھا، شکوہ تھا، اذیت تھی، درد تھا، مگر سلار شاہ تو جیسے پتھر تھا۔ خاموش رہو، مجھے مجبور مت کرو کہ میں کچھ کر گزروں، سلار شاہ سرد لہجے میں بولا تو سحر نے آنسو صاف کر کے اسے دیکھا۔ ہاں، مجھے مارنا ہی رہنا ہے بس، وہ بھی کر گزریں اب، وہ چینخی تھی اور یہی سلار کا ضبط ٹوٹا تھا۔ اس نے جھٹکے سے کار ایک طرف کر کے روکی۔ اب بھی وہ کچھ سمجھتی کہ سلار نے اسے اٹھا اپنی گود میں بٹھاتے اس کے ہونٹوں کو اپنی اولادی گرفت میں لیا تھا۔ سلار اتنے دنوں کا غصہ، تھکاوٹ اور دن سب کچھ اس میں انڈیل رہا تھا، جبکہ وہ اس کی اس قدر شدت پر بے ہوش ہونے کے در پر تھی۔ جب بھی اس کی مزاحمت رک گئی تھی، سلار ایک آخری دفعہ بھی اس کے نچلے ہونٹ کو دانتوں سے کاٹ اتنا پیچھے ہوا۔ البتہ اس کی کمر اب بھی سلار کے حصار میں جگڑی ہوئی تھی۔ سحر کا ہونٹ اب بہت زخمی ہو چکا تھا۔
سالار نے نچلے ہونٹ پر ایک گہرا کٹ لگایا تھا، جس کی جلن سے وہ